बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाड़ी एक एक करके पार्टी छोड़ रहे हैं और जिन दिनों हमारा प्रोग्राम नहीं था उस बीच सबसे बड़ी और अब तक की सबसे अहम खबर आई सामने। वसीम अकरम प्लस जिन्हें कहा जाता था, उनके दिफा में ज़मीन आसमान के क़लाबे मलाए जाते थे, वो भी पार्टी को खैरबाद कह गए और परवेज़ खटक साहब ने भी फिर पार्टी उहदे से इस्तीफ़ा दिया। तो ये उस्मान बुज़दार साहब के साथ क्या हुआ, इनकी क्या शिकवे शिकायतें हैं, कुछ तहक़ीक़ात की तो ये भी पार्टी से नाला थी कि जिन हालात में इन्होंने अपने ऊपर दायर केसेस को भुगता है तो पार्टी कारकुन, पार्टी वर्कर्स और पार्टी लीडर्स इनके साथ नहीं थे, ये भी रिपोर्ट किया जाता है। बहरहाल तो ये जो उड़ रहे हैं पंछी, ये इनकी पनाहगाह क्या होगी? क्या ये अपना कोई प्रेशर ग्रुप बनाएंगे? जैसे फवाद चौधरी साहब भी मंजर आम पर आए, उन्होंने भी एक सियासी मूव करने की कोशिश की लेकिन अभी तक हासिल वसूल उन्हें कुछ नहीं हुआ। इसी तरह से जहांगीर तरीन साहब एक नई पार्टी क़याम का सोच रहे हैं, आज फिर इजलास था, 2-4 नाम फाइनल हुए हैं, अवाम दोस्त पार्टी का नाम वहाँ पे बार बार लिया जा रहा है, वो भी अभी तक नाम कोई फैसला नहीं कर पाए। जो डेमोक्रेट्स ग्रुप एक सामने आया, मुराद राज साहब और कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर और दीगर जो PTI के यहाँ से MPs पंजाब से खैरबाद कह गए तहरीक इंसाफ को, उनका भी एक ग्रुप बन गया। तो ये 3-4 पैरेलल सियासी मूव्स हो रही हैं और जरदारी साहब भी लाहौर में यहाँ जलसा भी करना चाहते हैं, तो इंटरेस्टिंग डेज अहेड। तो सियासी मंजरनामे पर भी रोशनी डालेंगे। साथ आज जो मुल्क भर में एक दिन इंतखाबात का केस था वो समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी हुई है और सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि सियासी इशूज़ मुज़ाकरात से बेहतर अंदाज में हल हो सकते हैं। मुर्तज़ा वहाब साहब को जो चेयरमैन मेयरशिप है कराची उसके लिए नामज़द किया गया, इनका मुकाबला हाफिज़ नईम उर रहमान से होगा। तो लेकिन हम प्रोग्राम का आगाज़ करने जा रहे हैं जो आज अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के हवाले से। 9 मई का जो वाक़या है उसको लेकर के उन्होंने एविडेंस के साथ बात करने की कोशिश की है कि उनकी दानिश में उजलत में अदालत ने फ़ैसला किया। ये उन्होंने तनकीद की है अदलिया के उस फैसले पर जिसकी वजह से रिलीफ मिला डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को। परवेज़ लाई साहब का केस भी ज़रा बहस लेके आएंगे क्योंकि उस पर भी गवर्नमेंट की ख़ास टेक है। तो तारड़ साहब को हमने सर ज़हमत दे ली थी ताकि तकनीकी मामला जान सकें। IG पंजाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि 41 से ज़ायद प्रेस कॉल्स हैं, डेटा मौजूद है, लेकिन कहीं ना कहीं सवाल उठता है कि शायद जो पुलिस की तफ्तीश थी उसमें कोई झोल रह गया है। देखिए, अदालत ने हुक्म जारी किया है ना, अदालत ने किया और उनको बरी कर दिया है। उनको रिलीफ जी, उनका केस डिफरेंट हो गया बिल्कुल। तो जब बरी कर दिया है तो फिर बाकी बातें तो सानवी रह गई। सानवी रह गई। अदालत का जो हुक्म है अब तो उसके बाद तो फरीक मुकदमा है ना, जी हाँ, उनकी राय है तो वावेला मचाते रहे। उसका तरीका ये है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बजाय वो अपील में जाए, बरियत के खिलाफ जो भी है अपील में जाए, वहाँ अपना मुकदमा लड़े। लेकिन जब तक उनका मुकदमा यानी सुना नहीं जाता और उनके हक़ में फ़ैसला नहीं आता, उस वक्त तक तुम जो अदालत का फ़ैसला है वो मौजूद रहेगा। तारड़ साहब अस्सलाम वालेकुम। ये इसी 2 केसेस के लिए आपको ज़हमत दी। ये आप जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो मामला हाईलाइट करे थे वो ड्यूरिंग द केस कंटेस्ट क्यों नहीं किया गया? बहुत शुक्रिया जी, मैं बड़ा मशकूर हूँ। देखिए, बसद एहतराम यास्मीन राशिद साहिबा वो उम्र रसीदा खातून हैं, बीमार रही हैं, वो सब चीज़ें अपनी जगह पर, मगर अगर कोई खुदा न खास्ता इस उम्र की बीमार खातून कोई किसी की सहूलत कारी करे, किसी सुसाइड बॉम्बिंग में खुदा न खास्ता किसी और कार्रवाई में मुलव्वस हो तो कानून उसको सिंपैथेटिकली या हमदर्दी की नज़र से व्यू नहीं करता। पहली बात तो ये है। हमारे यहाँ एक तासुर बन गया है पाकिस्तान में कि इन चीज़ों को बहाना बना के रिलीफ तलाश किया जाता है। अब कुछ खवातीन हैं जिनके बच्चों की वीडियो चल रही हैं, अब क्या दहशत गर्दों के बच्चे नहीं होते? क्या उनको भी इस बिना पे रिलीज कर देना चाहिए कि उनके बच्चे उनको बहुत याद करते हैं? और जब ये एक्टिविटीज हो रही थी तो इसमें मुलव्विस होना क्या मुनासिब था? तो ये तो अपनी जगह सवालात मौजूद हैं, मगर कानूनी पहलू पर अगर मैं रोशनी डालूं तो ऑनरेबल जज साहिबा जिन्होंने ये रिलीफ दिया, उन्होंने कहा कि इस केस में यास्मीन राशिद साहिबा नॉमिनेटेड नहीं हैं। अब उन्होंने पहला सफ़ा FIR का देखा, पहले सफ़े पर यास्मीन राशिद साहिबा का नाम दर्ज नहीं था। उनका नाम क्योंकि FIR फौरी दर्ज हो गई थी, तफ्तीश बाद में हुई, तो उनका नाम ज़िम्मियों में दर्ज था। जो तीसरे और दूसरे सफ़े पर मिसलें मौजूद थी उनमें उनका नाम दर्ज था। एक तो उस चीज़ को देखा ही नहीं गया और उसको बाकायदा इग्नोर कर दिया गया।
دوسرا جب کوئی بھی ملزم ہوتا ہے اور اس کے خلاف ایویڈنس آتی ہے تو اس کیس میں جو ایویڈنس ہے وہ ویڈیو ہے جو جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یاسمین صاحبہ کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود ہیں. اب اس ویڈیو کو فورینزک انالیسس کے لیے پنجاب فورینزک لیب بھجوایا گیا تھا تاکہ اس بات کا تعین ہو جائے کہ وہ ویڈیو اصل ہے کہ جعلی ہے, وہ 9 مئی کی ہے کہ نہیں ہے, اس میں جو لوکیشن آ رہی ہے وہ کور کمانڈر ہاؤس کی ہے کہ نہیں ہے, کیا یہ ویڈیو ان پرتشدد واقعات کے وقت کی ہے کہ نہیں ہے. یہ تمام چیزیں جب فورینزک انالیسس کے لیے بھیجی گئی تو عدالت کو آگاہ کیا گیا پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے کہ یہ چیزیں فورینزک انالیسس کے لیے گئی ہیں, اور اس فورینزک رپورٹ کا انتظار تک نہ کیا گیا اور اجلت میں یہ فیصلہ سنایا گیا. تو وہ جو فورینزک انالیسس ہے اس کی رپورٹ آج موصول ہوئی یا کل رات کو موصول ہوئی جو مثبت آئی کہ وہ ویڈیو اصلی ہے, یاسمین راشد صاحبہ کی موقع پر موجودگی ثابت ہے اور وہ 9 مئی کی ہے. طارٹ صاحب, تو یہ تمام یہ جو معزز عدالت نے ایک صفحے کا فیصلہ لکھا اس میں وہ یہ بات کہتے ہیں کہ ایف آئی آر میں نام نہیں ہے لیکن جو آپ کی نشاندہی کر رہے ہیں, لیکن آگے جا کے لکھا جاتا ہے کہ جب ریکارڈ کو ہم نے پرسو کیا تو نہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ایف آئی آر میں ان کا نام درج تھا اور نہ وہ انوالو تھیں سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ میں, اور اینڈ شی واز سمنڈ ان دس کیس آن دی ڈسکلوجر آف کو اکیوزڈ which has no evidentiary value in the eye of the law. جو مثلیں پڑھی گئی ہیں یا دیکھی گئی ہیں, میں نے خود وہ مثلیں دیکھی ہیں, وہ ریکارڈ دیکھا ہے جس میں یاسمین راشد صاحبہ کا نام ضمنیوں کے اندر درج ہے. مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ عدالت سے یا تو وہ نظر انداز ہوا ہے یا وہ ٹھیک طریقے سے ان کو ڈاکیومنٹس کو نہیں دیکھ سکے, ان کا جائزہ نہیں لے سکے. بٹ میں آپ کو یہ بات طارٹ صاحب دیکھیں, آپ سے ایک بدحد ادب ایک گزارش ہے, آپ خود قانون دان ہیں اور ایک بڑے ذمہ دار سیاسی کارکن ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب عدالت کا کوئی فیصلہ آ جاتا ہے تو اس کے بعد قانون تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اس کے خلاف اپیل کی جائے, درست پریس کانفرنس کر کے جذبات کا اظہار نہ کیا جائے. تو یہ شہزاد اکبر صاحب کی سنت ہے, اس کو کیوں آپ تازہ کر رہے ہیں؟ یعنی آپ بجائے عدالت میں جا کر درخواست دینے کے, اعلیٰ عدالت میں اپیل کرنے کے, وہاں اپنا مقدمہ لڑنے کے, یہ میڈیا کے ذریعے آپ کیوں اپنے دلائل جو ہیں وہ ہوا میں اڑا رہے ہیں؟ یہ جب آپ تجویز شہزاد اکبر صاحب کی خدمت میں پیش کیا کرتے تھے نا تو ان کا جواب آگے سے یہ ہوتا تھا کہ عوام الناس کو آگاہ کرنا بھی سرکار کا فرض ہے. وہ تو چلیے وہی فرض طارٹ صاحب نبھا رہے ہیں. اب طارٹ صاحب یہ بھی تو چلے سنیں, اگر آپ تھوڑی تکلیف کر لیں, اپیل تو دائر ہوگی, اپیل دائر ہوگی, اس میں اس درخواست میں جو کچھ لکھیں گے وہ لوگوں کو معلوم ہو جائے گا. تو یہ جو ماحول ہے اس کو آلودہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ چلیے ان کا جواب تو لے لینا. ماحول تو ان لوگوں نے آلودہ کیا جنہوں نے کیپٹن کرنل شیر خان کے مجسمے کو مسمار کیا. درست. ماحول تو انہوں نے آلودہ کیا جنہوں نے آگ لگائی چاغی پہاڑ کے ماڈل کو. ماحول تو انہوں نے آلودہ کیا جن کا پروگرام یہ تھا کہ کور کمانڈر ہاؤس کو مکمل طور پہ آگ لگا دی جائے اور اس چیز کی پرواہ نہ کی جائے کہ جانی یا مالی نقصان ہو. اور کس چیز کے پیچھے کہ 190 ملین پاؤنڈ کی کرپشن کا کیس ہے, اس میں ایک لیڈر کی گرفتاری عمل میں آتی ہے. اس ملک میں لوگ شہید ہوئے ہیں, اس ملک میں لوگوں کو سزائے موت ہوئی ہے لیڈران کو. طارٹ صاحب, جب یہ تو قانون کی عدالت میں صرف استغاثے کا وکیل نہیں ہوتا, صفائی کا وکیل بھی ہوتا ہے. اب استغاثے کا وکیل ججمنٹ کیسے پاس کر سکتا ہے؟ اچھا یہ دیکھیں, ساتھ ایک جملہ لکھا ہے کہ no material is available on record to connect her with the commission of offense. وہ تو بات کی بات ہے نا, پہلے اصولی بات کرنے دیں. کہ اپیل تو دائر ہوگی مگر اپنی رائے تو تھوڑا صبر کر لیں, کیا اس میں کیا مذائقہ کیا ہے؟ مگر جب ایک جوڈیشری کی طرف سے ایکسیس کیا جائے گا اور ایک ایسا فیصلہ دیا جائے گا جو حقائق پہ مبنی ہی نہیں ہے, یعنی فورینزک لیب کی رپورٹ کا انتظار کرنے میں کیا حرج تھا؟ نہیں, اگر اس میں اعلیٰ عدالت جو ہے وہ موجود ہے, اپیل کا فورم موجود ہے, سر وہ بات تو وہاں آپ ذرا خاموش ہیں نا, آپ وہاں اپنے دل کی بھڑاس نہیں نکال سکتے. وہ شامی صاحب کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ ہیں عجب روش کی عدالتیں اور نرالے ہی دھب کے ہیں فیصلے, نہ نظیر ہے, نہ اپیل ہے, نہ وکیل ہے, نہ دلیل ہے.
इधर तो ये सूरत हाल ये मौलाना जफर अली खान का शेर है बिल्कुल और ऐसा ही है अंग्रेज जी, के मेरे दौरे बुजुर्ग बहुत हुकूमत पढ़ा के बारे में है। ये तारड़ साहब क्या अंग्रेज के दौरे हुकूमत में है और आपके दादा को माशाल्लाह रफीक तारड़ साहब को अजबर याद था। अजबर याद थे उनके सैकड़ों अशार। नहीं तो उनको जी, तारड़ ऐसा ही साहब है, को वो ये शेर उन्हीं किस से हवाले से सुना। याद था सर? अब ये जो है क्या वो भी भुगत चुके भाई थे? आप तो माशाल्लाह हुकूमत में हैं तो थोड़ा सब्र कर लें, हुकूमतें तो साबिर होती हैं। नहीं, हुकूमतें साबिर तब तक होती हैं जब तक कौमी सलामती पे सरकारी अमलाक के हमलों के हवाले से कोई कार्रवाई ना हो, मगर जब तमाम हदें पार कर दी जाएं और मुल्जिमान के लिए एक हमदर्दाना रवैया रखा जाए, जहां पे सूबे के मुंसिफे आला का दामाद ISI के दफ्तर पर हमला करके अपने ससुर के गोद में छुप जाए या उसके पीछे छुप पता जाए। नहीं, ये तो इल्जाम है ना। नहीं, इल्जाम नहीं, वहाँ पे एविडेंस मौजूद है कि वो साई साहब वहाँ पे गए हैं। अब देखिए ना, जब इन चीजों की बात आप करते हैं तो तारड़ साहब इल्जामात को हकायक ना बनाया करें। नहीं, इल्जामात देखिए ना, इल्जामात या तो रद्द हों या तो आप कह दें आज कि जी मैं ये गवाही देता हूं कि यास्मीन राशिद साहिबा कोर कमांडर हाउस गई नहीं थी। नहीं, मुझे तो कहने की जरूरत नहीं है, वो तो अदालत की बात हो रही है। अब चौधरी परवेज इलाही साहब को भी बरी कर दिया अदालत ने। उनके हाथ बहुत लंबे हैं, उनको मुल्क पाकिस्तान में मौजूदा अदलिया के होते हुए ना सजा हो सकती है ना कैद हो सकती है। ये आप कैसे कह सकते हैं? उनको उसकी क्या वजह है? नहीं सर, ये बात बड़ी अहम की उन्होंने शामी साहब। इसकी वजह ये है जी बताइए। मोहतरम जस्टिस अस्टर जावेद गुराल साहब का ताल्लुक गुजरात से है, बज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का उनसे घर का ताल्लुक है। ऑडियो की जब इंक्वायरी की बात करते हैं तो कहा जाता है कि स्टे ऑर्डर आ गया है, ऑडियो की इंक्वायरी नहीं होगी। मैं आपको ये बड़े वसूख से कहता हूँ कि जो परवेज इलाही साहब का दौरे हुकूमत इस्तीफा था, सिर्फ लाहौर मास्टर प्लान में 200 अरब की करप्शन की गई है। ये तो इल्जाम है ना तारड़ साहब, आपके इल्जामात हैं, ये हकायक नहीं है। हम भी इसी सोसाइटी में रहते हैं, मैंने भी ब्यूरोक्रेसी में थोड़ी देर सर्व किया है। मैं तो आपको वसूख से बता सकता हूँ। बात तो सुन लेना, मोहन इलाही साहब ने कितना कमीशन लिया। प्यारे भाई, मेरे प्यारे भाई, प्यारे भतीजे, आप एक बात तो सुन लें। आप देखिए PTI में जब PTI की हुकूमत थी, शहजाद अकबर करते थे और सारे इल्जामात लगाते थे और सबको चोर और डाकू करार देते थे, और हम उस वक्त भी अर्ज करते थे भाई अदालतें इस काम के लिए हैं, वहां जाके मुकदमा लड़िए। उस वक्त जब हमदा शहबाज साहब की जमानत हुई, हंगामा कर दिया गया, लाहौर हाई कोर्ट पे जजों पर चढ़ाई शुरू कर दी गई। हमारी जमानतें 2-2 साल नहीं लगती थी। वो तो नैब का कानून था ना। हमें नैब का कानून ना भी हो, राना सनाउल्लाह की मंशियात वो फिर आपको भी मालूम है वो ANF थी, वहां वो ANF होगी, मगर कहने का मकसद ये है अब तो आपने सारे कवानीन बदल दिए। सर उन्हें बात तो करने देना, आप अपने भतीजे से कुछ ज्यादा शफकताजी फरमा रहे हैं। जी तारड़ साहब, मैं तो अनुमार्जन लेके दे रहे हैं सर, बात कीजिए। मेहरबानी जी, मैं बड़ा मशकूर हूं। जिनको होम डिलीवरी या ड्राइव थ्रू इंसाफ दिया जा रहा है और थोक के हिसाब से बगैर तोले, बगैर जांचे, बगैर परखे दिया जा रहा है, तो आहा चीमा का क्या कसूर था कि वो 3 साल जेल में बैठा रहा? नैब का कानून था। अमेरिका पलट उस नौजवानी में अर्ज करता हूँ ना, ये नैब का कानून मौजूद है। आला अदलिया के पास खत्म हो गया। जब नहीं मैं अर्ज करता हूँ, आला अदलिया के पास ये इख्तियार है कि जब मुल्जिम का जिस्मानी रिमांड 90 रोजा खत्म हो जाए और वो जुडिशल रिमांड पे जेल भेज दिया जाए तो आला अदलिया बेल दे सकती है। ये नैब का कानून था। अब बिलाल किदवाई बेचारा अमेरिका पलट नौजवान जो LDA में प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट का हेड था, शेख अजमत सईद अल्लाह उसको पूछे, 2 साल उसकी बेल समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान की खिदमत कर रहे थे। इधर शाम को एप्लीकेशन आती है, सुबह फिक्स होती है, दोपहर को बंदा बरी हो जाता है। प्यारे भाई, इंसाफ कहाँ से आ रहा है? प्यारे भाई, हमने ये तो अच्छी बात नहीं है कि फौरी इंसाफ मिल रहा है। हमने अदालतों के जरिए मामलात करने हैं। इंसाफ अदालतों के मोटा या पतला या चिट्टा या गोरा या काला नहीं होता, और इंसाफ की सांस भी नहीं होती। इंसाफ वही होता है जो अदालत कहती है। यही बात है कि इंसाफ की एक सांस इस्लामाबाद है और एक दामाद लाहौर है। ऐसा नहीं होता। फैसला करते हैं, सांसें फैसला करती हैं। तो क्या मुझे बता दें, इंसाफ का दामाद होता है या इंसाफ का कोई दामाद नहीं होता, कोई बेटा नहीं होता। हमने तो सुना इंसाफ अंधा होता है। लेकिन आप ये बात सुन लेना, मगर इंसाफ मेरे प्यारे भाई, बहुत प्यारी होती है, उसको दामाद बहुत प्यारा होता है। आप ये बात सुन लें, ये इससे कुछ नहीं हासिल होगा।
آپ صرف اپنا غبار نکال لیں گے. معاملہ تو عدالت میں ہی طے ہونا ہے, وہی دلائل پیش کیجئے, اپنی توانائی کو محفوظ رکھیے. نہیں, وہاں پہ دیکھیے بات یہ ہے کہ جب عدالت میں معاملہ طے ہونا ہے, کیا یہ ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم بطور پاکستانی شہری اس پہ کامنٹ کر سکیں؟ نہیں, ایسا حق نہیں ہے. آپ کا کوئی ایسا حق نہیں ہے کہ انفیئر کومنٹ کریں, ججوں کی ذات کو زیر بحث لائیں اور ذات کو تو زیر بحث خود لائیں جب ان کی ساتھ جلسوں میں جا کے آبجیکٹیو انالیسس کر سکتے ہیں آپ. معاف کریں, مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے, میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں, آپ مجھے بڑے عزیز ہیں, لیکن عدالتی فیصلوں پر تبصرہ کرنے کی اپنی ایک حدود ہے, ہمیں ان حدود کو برقرار رکھنا چاہیے. میں نے تو 2 پوائنٹ نکالے نا, میں نے کہا فورینسک لیب کی رپورٹ کا ویٹ کر لیتے اور دوسرا ضمنیاں پڑھ لیتے. یہ 2 میرے تکنیکی آپ کہہ رہے ہیں کہ فورینسک لیب کی رپورٹ آنے سے پہلے فیصلہ ہو گیا؟ جی ایسا ہی ہوا ہے, اس کا انتظار تک نہیں کیا گیا اور موقع پہ فورینسک لیب کی رپورٹ کیا بات تو سن لینا, آپ کے پاس اپیل موجود ہے, اپیل کا حق موجود ہے, اس کی ریمیڈی موجود ہے. یہ آخری فیصلہ نہیں آ گیا, یہ ابتدائی فیصلہ ہے. یہ بالکل درست ہے, مگر ابتدائی فیصلے کی بھی کچھ قانونی لوازمات ہیں جن کا پورا ہونا ضروری ہے. جب آپ اپیل میں جائیں گے, وہاں لکھیں گے, لوگوں کو معلوم ہو جائے گا. وہ درست ہے, مگر جو تھوڑا صبر کر لیں میرے پیارے بھائی, تھوڑا صبر کر لیں, ٹھنڈا پانی پی لیں. لوگوں کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ اس فیصلے میں کیا سکم رہ گیا, کیوں انتظار نہ کیا گیا فورینسک لیب کی رپورٹ کا, کیوں ضمنیاں نہ پڑھی گئیں. تو یہ تو بالکل ٹیکنیکل لیگل پوائنٹس ہیں جس کا کسی کی ذات. اچھا, یہ تو بتا دینا, بار بار فورینسک لیب کی رپورٹ کا ذکر کریں, کیا ہے اس رپورٹ میں, کیا ایویڈنس اسٹیبلش ہوتا ہے؟ اس رپورٹ نے اس ویڈیو کو اصلی قرار دیا, موقع کی ویڈیو قرار دیا. اس میں یہ بات لکھی ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ کی 9 مئی کو کور کمانڈر ہاؤس پر موجودگی ثابت ہے. تو جب اس طرح کی رپورٹ آ جائے تو پھر اس کے بعد کوئی ابہام, کوئی سکم رہتا نہیں ہے. اوہ میرے پیارے بھائی, یہاں نواز شریف صاحب پر ہائی جیکنگ کا مقدمہ بنا, عمر قید کی سزا دی گئی. یہاں کسی پہ قتل کا مقدمہ بنا, کسی پہ غداری کا مقدمہ بنا. یہ مقدمے جو ہیں کیسے کیسے بنے ہیں اور کیسے کیسے لوگوں نے جھیلے ہیں, یہ آپ کیسے نظر انداز کریں گے؟ اور مولانا ظفر علی خان کے شعر تو آپ نے ابھی پڑھے ہیں, 2-4 میں بھی سنا دیتا ہوں اگر آپ اجازت دیں. آپ سنائیں نا شامی صاحب, اطہر صاحب ساتھ رہیں ذرا. جی کیا سناؤں؟ کوئی شعر اسی موقع میں بس. نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, واہ, پھونکو سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. یہ جو آپ نے موازنہ ماضی کا اور ان پرچے مقدموں کا حوالہ دیا درست ہے, لیکن میرا آپ سے سوال ہے سر, وہ یہ ہے کہ کیا ماضی میں 9 مئی جیسا واقعہ ہوا تھا جس میں دن دہاڑے ہم نے یہ مناظر دیکھے تھے؟ میں کچھ بات کروں؟ نہیں, میں تو پوچھ رہا ہوں سوال کہ کیا کبھی ماضی میں کسی بھی گروہ نے یا کسی بھی سیاسی جماعت نے یا اس سے منسوب لوگوں نے کبھی کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگائی تھی, اس کی یا کرنل شیر خان صاحب جو نہیں جی اس کی حمایت کرتا ہے کوئی؟ نہیں, ہم نہیں کرتے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے بعد اگر اب قانون یا ریاست ان عناصر کو نہیں, عدالتیں ختم کر دی جائیں. نہیں, بالکل نہیں, آئیڈینٹیفائی کرنا چاہ رہی ہے. پھر آپ اینکرز بیٹھ جائیں, کیوں؟ اور سیاسی کارکن بیٹھ جائیں, کہاں مخالفوں کے بارے میں فیصلے کرنے شروع کر دیں. ہمیں معاملہ تو عدالت میں جائے گا نا یار. میں نے کب کہا قتل کا مقدمہ ہوگا تو عدالت میں جائے گا. سر آپ درست کہہ رہے ہیں, غداری کا الزام ہوگا تو عدالت میں جائے گا. وہ تو بات طے کر دی, جو بھی آپ کا یہ اصول بالکل فیصلہ واجب ہے, عدالت کو کرنا ہے. تو ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے فیصلہ کہاں کرنا ہے؟ بس طارق صاحب تھوڑا حوصلہ رکھیے, لیکن ان کی بھی بات سن لینا, اچھی یا بری. بہت شکریہ نواز. لو طاہر صاحب تسی گنجائش نہیں کٹ سکے. نہیں دیکھیے, میں تو شامی صاحب کے آگے بولنے کی جسارت کون کر سکتا ہے. میں تو ان کا احترام مجھے بڑے عزیز ہیں, کہیں گے اس کو ہم درست تسلیم کریں گے, مگر میں نے قانونی بھی نکات رکھے ہیں, میں نے اخلاقی نکات بھی رکھے ہیں. ان کو چھوڑ بھی دیں تو قانونی نکات کافی ہیں کہ یہ کیس ڈسچارج کسی بھی آئینی قانونی اور ضابطے کے تحت یہ نہیں خارج ہونا چاہیے تھا, کیونکہ یہ 2 چیزیں کے سامنے قانونی نکات کا کیا اثر ہوگا. اچھا, جاتے جاتے نا ایک اور اہم ایشو تھا, پچھلے دنوں بھی ہم اس پہ بات کر رہے تھے. یہ کیبنٹ میں اور اندر اتحادیوں کے ہاں یہ گفتگو ہو رہی ہے, اطلاع ہے کہ جی جو سابق وزیر اعظم ہیں چیئرمین پی ٹی ان کا بھی ملٹری ٹرائل کیا جائے. تو اس پر کوئی اتفاقی رائے ہے یا ابھی اس پہ کوئی اتفاقی رائے نہیں پایا جاتا حکومت کی ہاں یا کیبنٹ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں کے خلاف ابھی فی الحال ملٹری ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے گئے ہیں ان سے بھی تفتیش ہونی ہے, ان کا ٹرائل آگے چلنا ہے.
ابھی بہت قبل از وقت ہے یہ کہنا کہ اور یہ کس کس پہ لگے گا، مگر قانونی مشاورت جب ہوگی اور قانون کے مطابق تمام تر زاویوں کو دیکھا جائے گا تو جس پر بھی بنتا ہوا اس پہ لگے گا. یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ کون سابق وزیر اعظم ہے اور کون سابق وزیر ہے. جس پر لگنا ہوگا اس پر لگ جائے گا قانون کے مطابق. چلیے بہت بہت شکریہ جناب بتا ڈاکٹر صاحب. وہ جسٹس سردار اقبال صاحب کہنے لگے کب ایک سر؟ دن اچھا مرحوم کہنے لگے یہ محاورہ ہے نا کیا؟ کہ انصاف کو اندھا ہونا چاہیے. ہاں جی. انہوں نے کہا انصاف تو اندھا ہوتا ہے، جج کو تو اندھا نہیں ہونا چاہیے نا. جج کو اندھا نہیں ہونا چاہیے، پاکستان کی تاریخ جو ہے یہ نا، بڑا اہم جملہ ہے. جج کو اندھا نہیں ہونا چاہیے، انصاف اندھا ہونا چاہیے. اے شمع تجھ پہ رات یہ بھاری ہے جس طرح ہم نے تمام عمر گزاری ہے اس طرح. ہم نے فوجی عدالتوں کے مقدمے بھگتے ہیں، ان کا بائیکاٹ کیا ہے، تاریخ ہے پوری. پہ نعرے لگائے ہیں مولانا ابوالکلام آزاد سے لے کر اور اس خاکسار تک. ایک لمبی کہانی ہے. صبر، حوصلہ، حوصلہ. میرے خیال کافی حوصلہ ہوا ہوگا. معاشرے جو ہیں حوصلے سے آگے بڑھتے ہیں. عدالتوں کا کام عدالتوں پر چھوڑ دیا جائے. فیصلے پہ تو کمنٹ ہو سکتا ہے، کمنٹ ہو سکتا ہے احتیاط کے ساتھ، دلیل کے ساتھ. فیئر کمنٹ. اور یہ کیا اس میں ایسی بات کیا بھائی؟ ابھی تو آپ مجسٹریٹ نے فیصلہ دیا ہے، اگلی عدالت موجود ہے، اس سے اگلی عدالت موجود ہے، مقدمہ لڑیے. اب چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ وکٹری کا نشان بنا کر جیل میں جا چکے ہیں، تو ان کے اینٹی کرپشن والوں کے ہاتھ سے نکل چکے. اب وہ کہتے ہیں ذرا بھرتیاں غلط ہوئی ہیں، وہ غلط ہوئی ہیں یا صحیح ہوئی ہیں، ہر چیز ریکارڈ پر موجود ہے. ریکارڈ ہے نا. ساتھ دلچسپ بات کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی کوشش ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کا موقف بھی بدلے. وہ کہتے ہیں کوشش ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کا موقف بھی بدلے. پرویز الہی صاحب یہ کہتے ہیں بدلے. وہ جو ریاست کے بارے میں، فوج کے بارے میں جو ان کا ایک موقف رہا ہے، اس پر چودھری صاحب نے بڑا واضح بیان دیا کہ یہ تو دیکھیے غیر محتاط لہجے کی تو کوئی تائید نہیں کر سکتا نا. احتیاط کرنی چاہیے. ہم پاکستانی ہیں، پاکستان کو محفوظ بنانا ہے، مستحکم بنانا ہے، یہاں سب نے مل جل کر رہنا ہے. یعنی ہمیں ایک دوسرے کو سپیس دینی چاہیے نا. ٹھیک، ہماری سپیس کا وقت ہوا چاہتا ہے کیونکہ بریک ہے یہاں پہ. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین اب آ جاتے ہیں ذرا سیاسی منظرنامے کے اوپر. ایک ایک کر کے پی ٹی آئی کے اہم رہنما سیاسی عہدوں سے بھی مستعفی ہو رہے ہیں. کچھ سیاست کو خیر بات کہہ رہے ہیں، کوئی پارٹی عہدوں سے مستعفی ہو رہے ہیں. پرویز خٹک صاحب نے تو پارٹی عہدہ چھوڑا، البتہ عثمان بزدار صاحب وسیم اکرم پلس انہیں کہا جاتا تھا، اور جب یہ وزیر اعلیٰ بنے تو پارٹی کے اندر بھی مخالفت تھی. پھر مقتدرہ کے ساتھ بھی ان کی اپوائنٹمنٹ کے اوپر، نامینیشن کے اوپر مخالفت کی خبریں تھیں، لیکن اس وقت کے وزیر اعظم ڈٹے رہے اور ان کا دفاع کرتے رہے. وسیم اکرم پلس کہہ کے ان کو مخاطب کیا کرتے تھے. یہ ٹائٹل تھا، لقب تھا جو انہیں دیا گیا تھا، اور کمال ان کے ہنر جو ہیں اور ان کی جو خصوصیات ہیں وہ گنوایا کرتے تھے. چلے گئے، پارٹی چھوڑ گئے. لیکن یہ جو نقطہ جو میں اسٹیبلش کر رہا ہوں اس میں مجھے آپ کی رائے چاہیے کہ ایک شخص جس کے لیے بڑے قابل احترام ہے، 3.5 سال یا 4 سال ایک پارٹی نے اور اس وقت وزیر اعظم نے ان کی تعریف کی، ان کے اوصاف گنوائے جو شاید انہیں خود بھی نہ پتہ ہوں، اور انہی کی وجہ سے ودن پارٹی بھی کچھ کنسرنز تھیں، اسلام آباد پنڈی میں بھی تھیں، آپ بھی جانتے ہیں، اور پھر وہی چھوڑ گئے. اگر یہ کہا جائے کہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہی پہلا وہ یا نامینیشن پہلا وہ موڑ تھا جہاں پہ جمپ آ گیا تھا. نہیں منت کشے تابے شنیدن داستان میری، ایدی نہیں سمجھ آنی سر. خاموشی گفتگو ہے، بے زبانی ہے زبانی. تو وہ تو خاموش تھے، خاموشی ہی گفتگو ہے. وہ بہت خاموش تھے. بزدار صاحب تو وہ بلوچستان میں ہیں جہاں، اور یہاں ان کے جو اینٹی کرپشن والے ہیں ان کو نوٹس جاری کر رہے ہیں. تو بلوچستان کیونکہ وہ ان کا جو علاقہ ہے بھارتی قریب ہی ہے وہاں سے، کوئی بلوچستان کا حصہ تھا نا ایک زمانے میں، تو بارڈر ایریا تھا. تو بہرحال وہ بلوچستان میں ہے. دیکھیں کس پر کیا گزری ہے، کس کی کیا الجھن ہے، کس کی کیا کمزوری ہے، کس کی کیا طاقت ہے، کیا بیان کریں. وہ بات تو درست ہے، لیکن دل دیکھیں، دل جو ہے نا روتا ہے.
वो तो बात ठीक है आपकी, अफसोस होता है। मैं अर्ज ये कर रहा हूँ कि देखिए, कोई और शख्स जाता ना जी, पाकिस्तान जो है समझ ना, आती है। कोई भी हो, कमजोर लम्हा किसी की जिंदगी में भी आ सकता है। आज मैंने देख रहा था साहिवाल के नौरेज शकूर साहब, हाँ जी, वो भी छोड़ गए। बड़े साहिवाल की शान थे हमारे दोस्त, वो भी चले गए। और खैबर पख्तूनख्वा से भी ख्वातीन, नौजवान, बुजुर्ग टूटते जा रहे हैं, लोग गिरते जा रहे हैं। तो गौर करना चाहिए था ना सर। तो बात यह है, अब अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि वो हमारे हाल पर रहम करे, हमें भी कोई मामूल की ज़िंदगी नसीब करे। आज एक खबर थी, हर हंगामा जो है, हर वक्त हंगामा है, एक कशमकश है, एक खाना जंगी की कैफियत है, एक दूसरे के हम दर पे हैं। कोई मुझे बाहर से फ़ोन कर रहा है, कोई अंदर से फ़ोन कर रहा है, कोई कुछ पूछ रहा है, कोई कुछ कह रहा है। वो देखे ना, वो जो पीटीआई के हमायती हैं वो अमेरिका जाके सेनेटर से, कांग्रेस रुकनों से जाके मिल रहे हैं और कह रहे हैं जिनकी फौजी इमदाद मशरूत की जाए। वो क्या कहा, वो भी एक ख़ास किस्म की कैंपेन चला रहे हैं। अजब बात है, कभी वो साइफर था, कभी वो साजिश थी। वो थे आज उनसे उस्मान बुज़दार बेचारे पता नहीं कहाँ खड़े होंगे। कहता तो किसी से कुछ, तकता था किसी का मुंह। कल मीर खड़ा था या सच है कि दीवाना था, सच है कि दीवाना था। ये देखिए ना, बाकी लोग आते हैं जाते हैं, एक शख्स के लिए डट के खड़े हो गई पार्टी। जो सियासी कारकुन है ना, हाँ, पुख्ता सियासी कारकुन, महमूद रशीद को देख ले, मियां महमूद रशीद, एजाज चौधरी को देख ले, हाँ जी, इवन यास्मीन राशिद को देख ले, चौधरी परवेज अलाई को देख ले, ठीक है ना। जो ये सही आपने जिक्र किया है। पुख्ता सियासी कारकुन जो हैं वो नशेबो फराज से गुजरते रहते हैं। उस बयानिए का क्या कीजिए जो इनके लिए बनाया गया, इनको वसीम अकरम प्लस बनाया गया, आज वही छोड़ गए। सियासी जमातें इस काम के लिए नहीं बनाई जाती कि वो पुरतशद्दद वारदातें करेंगी। बिल्कुल ठीक है। वो फौज से लड़ने के लिए नहीं बनाई जाती। बिल्कुल ठीक बात, इसीलिए लोग टूट रहे हैं। उनके हरीफ जो होते हैं वो सियासी होते हैं, वो सियासतदानों से लड़ाई करती हैं ना, सियासतदानों से तो बात ही नहीं करना चाहते। वोट हासिल करती हैं, इख्तदार में आती हैं। ये सियासी लोगों से बातचीत की भी बात आपसे करता हूँ, लेकिन वरगलाए गए। आपने बुज़दार साहब का जिक्र किया ना सर, तो उनको आज भी नोटिस सर्व किया था नायब ने, तो आज वो पेश नहीं हुए। अब 9 को किया जाएगा। जिस आदमी पे उस्ताद पड़ी हुई हो उसके बारे में मेरी जुबान नहीं खुलती है, तो खबर दी है। बस अल्लाह ताला उनकी जो आजमाइश की घड़ियां जो है मुख्तसर कर दे और उनके लिए आसानियां पैदा। अवाम की आजमाइश की घड़ी भी अल्लाह कम करे। हमारी अवाम की, हमारी आजमाइश की घड़ी नहीं खत्म होनी, हमारी खत्म हो। अच्छा सर सुनिए, ये जो आपने कहा ना कि सियासी जमातें जो हैं ये सियासतदानों से बात करती हैं, ये हमने प्रोग्राम में भी 1-2 बार खबर आपसे शेयर की थी, और अब जो बरतानवी अखबार गार्डियन है उसने भी इसकी तस्दीक की है कि हमने तो ऑन रिकॉर्ड ये अर्ज़ की थी कि पिछले बरस मई में भी शहबाज शरीफ साहब वेलिंग थे अर्ली इलेक्शन पर जाने के लिए, लेकिन उस वक्त जो पीटीआई के चेयरमैन हैं उन्होंने लॉन्ग मार्च की और एहतजाज की कॉल दे दी, डिस्पाइट द फैक्ट के मुज़ाकरात और अर्ली इंतखाबात के लिए गवर्नमेंट और शहबाज शरीफ साहब वेलिंग थे। बल्कि कुछ दोस्त ये कहते हैं वो तकरीर भी लिख चुके थे मुस्ताफ़ी होने की। अच्छा खैर, दूसरा इवेंट आता है इस मई में, इस बरस मई में भी जब सुप्रीम कोर्ट के कहने पर सियासी जमातें मिल बैठी थी, शाह महमूद कुरैशी साहब, फवाद चौधरी साहब गए थे, तो सर उसमें भी हमने खबर शेयर की थी कि तब भी काफ़ी हद तक एक ख़ास स्टेट पे कंसेंसस उन सियासी लोगों का हो चुका था, लेकिन जब वो उठ के पीटीआई के रहनुमा अपने चेयरमैन से उन्होंने बताया कि ये डेवलपमेंट है, तो उन्होंने उसको नहीं माना। पहले असल में तो जमहूरियत में ऐसा थोड़ी होता है, मुशावरत होती है, अक्सरियत फैसले करती है। यहाँ फर्द वाहद फैसले कर रहा था, वो नहीं, उन्होंने नहीं माना। अब वो बरतानवी अखबार भी उसको नहीं माना। लेकिन आज तो आप मुझे कोई इस्तगासे के वकील मालूम हो रहा है। कैसे सर? कैसे? बस क्योंकि आज आपने साइड बदली हुई है ना। साइड नहीं बदली, मेरा दिल दुखा हुआ है। सबका दुख है। हाँ, सॉरी बात ये है, देखें ये जो अब जहांगीर तरीन साहब, हाँ जी, वो भी आ गया मुद्दा, वो बंदे इकट्ठे हो रहे हैं, वो नई पार्टी बनानी है। अवाम दोस्त पार्टी का नाम भी वहाँ तजवीज़ कहते हैं जी तहरीक पता नहीं इंसाफ पार्टी बनाएंगे या जस्टिस पार्टी बनाएंगे। पाकिस्तान इंसाफ पार्टी का नाम भी है, माशा असगर खान ने भी बनाई थी, जस्टिस पार्टी। जस्टिस पार्टी। अच्छा,
फिर वो हमारे एक दोस्त होते थे तो मंदर तहरीक बशीर, इस्तिकलाल का क्या था? बाद में आई तहरीक अच्छा, वो इस्तिकलाल। बाद में आई थी। पहले जस्टिस पार्टी थी, पहले वो जस्टिस पार्टी। जस्टिस पार्टी, फिर आई तहरीक इस्तिकलाल, अच्छा, अब ये तहरीक इंसाफ है। अब उसको इंसाफ पार्टी बना लें, जस्टिस पार्टी बना लें, अदालत पार्टी बना लें, अदल बना लें, तहरीक अदल बना लें, जो कुछ भी चाहे बना लें। लेकिन ये जितनी ये जो कॉन्स्टिट्यूंसी है ना एक ही, सारा कुछ बगावत तो वहीं हो रही है ना। उसी के यानी पीटीआई की सफ़ों में ही दरारें पड़ रही हैं ना। कोई सियासत छोड़ रहा है, कोई हुकूमत छोड़ रहा है। मरियम तो दंदनाती फिर रही, आज भी बाग में पहुंची हुई थी। उन्होंने कहा जी किरची किरची, ये वो लोग थे जो कहते थे हम रुलाएंगे तुम्हें। तो अब जो नून लीग है ना, उसकी सफ़ों में तो दरारें नहीं पड़ रही। उसके तो कारकुन को थोड़ा बहुत कपड़े कुपड़े झाड़ के उठ खड़े हुए हैं। तो अब देखें कितना नुकसान पहुंचाते हैं ये पीटीआई को, हमारे जहांगीर तरीन साहब और उनके अभी तो इनकी मुशावरती अमल ही खत्म नहीं हो रहा है। जारी बात है, एक नई जमात का क़याम अमल में ना मुशावरत होनी चाहिए। इनसे लोग मिल भी रहे हैं। असल मुद्दा ये पड़ा हुआ है कि नाम नहीं तय हो पा रहा, और दूसरा हम जो ताज़ा अपडेट आ जाए वो ये आई कि जब तक नाम और फैसला नहीं हो जाता तब तक जो आसपास के लोग हैं उन्हें कहा गया कि मज़ीद बोलियां ना बोलें। किसकी सफाई होगी? अब खाकवानी साहब भी मुंह में आज घुंघरू वो क्या डाल के बैठे थे मुंह में, गुनगुनिए क्या कहते हैं, यूं कह लें। हाँ, कहते नहीं मैंने बोलना नहीं है, ज़बान बंद हो चुकी है, पहले फैसला कर लें। अब बात ये किसकी सफाई होगी, किसका सफाया होगा? आज ये जो है ना हमारे एक डेमोक्रेट्स भी बने हैं ना, जो वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी हाँ जी लाहौर की ना, उसके सरबराह है बाबर साहिबदीन, उनसे मुलाकात हुई। अच्छा काम कर रहे हैं। मैंने कहा ये जो सैनिटरी वर्कर्स होते हैं जो सफाई करते हैं, जी जी, इनकी तनख्वाह तो इनको तो एक तनख्वाह के बराबर स्पेशल अलाउंस मिलना चाहिए है? इनको तो हम मशकूर हैं। 25,000 रुपये इनको तनख्वाह मिलती है। इनको सलाम पेश करना चाहिए। कोई सेक्रेटेरिएट अलाउंस दे रहे हैं, एग्जेक्टिव अलाउंस दे रहे हैं, कोई सुप्रीम कोर्ट में अलाउंस मिल रहा है लोगों को, हाई कोर्ट में मिल रहा है। और भाई ये जो सफाई करने वाले हैं इनको तो दुगनी तनख्वाह मिलनी चाहिए, दुगनी मिलनी चाहिए। ठीक है। यहाँ सफाया करने वाले जो हैं उनको तो छप्पड़ फाड़, उनको छप्पड़ फाड़ के मिलती हैं। और सफाई करने वाले, ये बड़ा अच्छा जुमला है, ये बड़ा अच्छा जुमला है कि सफाया करने वालों को छप्पड़ पार मिलता है। हाँ, और सफाई करने वाले बेचारे उनके अपनी दलितर दूर नहीं होते। हाँ, बिल्कुल, और उनका एहतराम ही नहीं है, हाँ, ना उनकी कोई इज्जत है। ये बड़ा अच्छी तजवीज़ आपने पेश की, उम्मीद है वो उस पर कान धरेंगे। मुझे लगता है कि कान धरने चाहिए। एक छोटी सी ब्रेक नाज़रीन यहाँ पे। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा सर, वो जहांगीर तरीन साहब का जिक्र हो गया, नून लीग, पीपल्स पार्टी दीगर का। अब विद इन पीटीआई वो मुराद राज साहब और कर्नल हाशिम डोगर साहब वो डेमोक्रेट्स का एक ग्रुप लेके आ गए हैं। डेमोक्रेट्स, हाँ जी। अब पता नहीं नवाबजादा नसरुल्लाह खान की जमात का नाम था ना, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी। ये सारे पीडीपी ये भी बना लें डेमोक्रेट्स। बेचारे बर वक्त ग्रुप बनाते हैं ना। को खान साहब से पूछते भाई को हमारी भी सुनो, अकेले बैठ के फैसले कर रहे हो, हमें शरीक करो। उस वक्त तो ऐसी कुछ सुनता ही नहीं था। इसी बाइश तो कत्ले आशिकां से मना करते थे, अब अकेले फिर रहे हो यूसुफे बेकारवा होकर। बिल्कुल ठीक, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में, वो तो होता ही रहता है। अच्छा जी, अब सर मुर्जा कराची में, हाँ जी कराची में मुर्जा वहाब साहब जो हाफिज नईमुर रहमान साहब, उनका मुकाबला होगा और पीटीआई मुर्जा वहाब, और मुकाबले में मुर्तजा वहाब। हाँ जी, निसार फोड़ो साहब ने ऐलान कर दिया वो उनके उम्मीदवार हैं। जी बिल्कुल, नून लीग उनके साथ खड़ी है। नून लीग उनके साथ खड़ी है। बड़ा दिलचस्प होगा ये। हाफिज फजलुर रहमान साहब कहते हैं कि नईम साहब कि मेजॉरिटी अभी तक हमारे पास है। उनका दावा है। अगर पीटीआई के लोग खड़े रहे तो फिर तो वो जीत जाएंगे। अगर बैठ गए तितर बितर हो गए, अगर गायब हो गए तितर बितर हो गए। नहीं, अब गायब हुए, तितर बितर हुए, या कुछ थोड़ा सो गए, कुछ ऊँग गए, तो फिर मुर्तज़ा वहाब जो हैं उनका सिक्का चलेगा। हमने इब्तदाई में जिक्र किया था, फवाद चौधरी साहब मंजर आम पर आए थे एक सियासी मूव लेकर, ख्याल लेकर, तो उसमें कोई खातिर खा उन्हें कामयाबी नहीं हो सकी क्योंकि उनके जो रफ़ाक़ा थे उन्होंने हाथ नहीं उस तरह बढ़ाया। जहांगीर तरीन से मुलाकात हुई ना, उनसे राब्ते में, दूसरे लोगों से भी है। हाँ। अब असद कैसर साहब से पूछा, असद कैसर से भी पूछा, फिर हमारे असद उमर से भी पूछा कि भाई आपका जहांगीर तरीन से राब्ता है। उन्होंने कहा मैंने क्या लेना देना है, वो तो जमात के अंदर है भी। असद कैसर भी जमात कल बात करते हैं। आज के लिए नाज़रीन इतना ही। हौसला करें, हौसला, आप भी हौसला करें। अल्लाह हाफ़िज़।